अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के जो गेस्ट वो हैं जी आफ्ताब इकबाल साहब। और आफ्ताब इकबाल साहब का कहना है कि नून लीग की गेम जो है वो ख़त्म हो गई है और इमरान खान ने कल ही दस्तखत कर दिए हैं। तो आइए पहले आफ्ताब इकबाल साहब की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मैं समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तानी सियासत पर जो इंतहाई परटर्ब्ड और एक डिस्टर्ब हुए दिमाग हो सकते हैं ना, जिसका दिल, दिमाग और रूह भी बाकायदा बेचैनी का शिकार हो, उनमें सिर्फ फहरिस्त मियां नवाज शरीफ है। क्योंकि मियां नवाज शरीफ के साथ पै दर पै हाथ किया जाता रहा है, तो इसलिए कि उनके पास और कोई चॉइस ही कोई नहीं थी। इमरान खान और उसके साथियों ने, हवारियों ने ऐसा नुकरे लगाया हुआ था इन्हें कि इनके पास और चॉइस ही कोई नहीं थी। बेचारे मियां साहब खुद आखिरी वक्त तक कहते रहे कि तुम इमरान खान को लार्जर देन लाइफ कर जाओगे इस तरह, अगर उसे इलेक्शन लड़ने दो तो 30 से ज्यादा सीटें नहीं लेगा वो। और बात भी बड़ी हद तक दुरुस्त थी। एक बड़ी अहम शख्सियत ने उस वक्त मुझे ये बताया था कि इस वक्त हालात, तब तक कुछ जुम्बिश बाकायदा हुई नहीं थी। बाजवा साहब पर तोल रहे थे, सलूट तो मार रहे थे, लेकिन अंदर मामला तो उन्होंने स्क्रिप्ट लिख रखा था, उन्होंने और उनके एक दो साथियों ने, खास तौर पर जो साबिक DGI-SI हैं, इनका जो एक स्क्रिप्ट था वो लिखा जा चुका था, उसके ऊपर मोहर भी सब्त हो चुकी थी वाशिंगटन DC से। लेकिन ये कि उन दिनों वो एक बिल्कुल इम्पार्शल सा एक बड़ा एक सीनियर आदमी, उसने मुझे कहा कि हालात ऐसे हैं कि तुम देख लेना, अगर ये इलेक्शन में चला गया इमरान खान आज, तो जितनी टोटल सीटें हैं उतने कैंडिडेट्स उसको नहीं मिलेंगे। और अगर उसको इन्होंने डिसरप्ट कर दिया, उसकी टांग खींच कर मामला खत्म कर दिया गया, तो वो हद से तजावुज कर जाएगा, इतना बड़ा हो जाएगा कि इनसे संभाला नहीं जाएगा। देख लीजिए वही कुछ हुआ। ठीक है। और नवाज शरीफ साहब वाज फार साइटेड इनफ कि वो ये चीज देख रहे थे और उन्होंने अपने पहले ही लोगों को आगाह कर दिया था। अच्छा, गवाह मौजूद है। गवर्नर सरवर को मैं 20 दफा कोर्ट कर चुका हूं। अच्छा। गवर्नर सरवर ने मुझे ये कहा था, गवर्नर हाउस में कहा था, मैंने कहा ना कि डिले का है। गवर्नर साहब लेट क्यों कर रहे हैं, फिर आप क्यों नहीं कर रहे ये सारा मामला? उन्होंने कहा कि एक बंदा हायल है हमारे रास्ते में, एक बंदा ये काम होने नहीं दे रहा। उन्होंने कहा जी कौन? कहते नवाज शरीफ। फिर उसके बगैर तो फिर मामला आगे नहीं चलेगा। तो वहां पर एक और साहब मौजूद थे, वो ज्यादा बाखबर थे। उन्होंने कहा जी उनकी सुनेगा कौन? अल्लाह अकबर। नवाज शरीफ साहब के बारे में भी उनकी सुनेगा कौन? तो बस फिर तो वी नो वेयर वी स्टैंड। और फाइनली ये बताइए कि क्विकली, टाइम मेरे पास कम है, बुशरा बेगम के हवाले से पिछले कुछ अरसे से बड़ी तनकीद हमने सुनी और देखी। उनकी पार्टी के अपने लोगों की जानिब से भी ऑफ द रिकॉर्ड हमें बताया गया कि वो सियासत में आ रही हैं और वो सियासत को लीड करने की कोशिश कर रही हैं। फिर चहमगोइयां चलती रहीं कि शायद अली अमीन के साथ उनका कुछ मसला है और वो अली अमीन चाहते हैं। फिर ये हुआ कि खबरें ये आई कि इमरान खान ने अली अमीन को ओहदे से हटाया, इसलिए कि शायद इमरान खान साहब को इस बात का शक है कि बुशरा बेगम की जो गिरफ्तारी और वो सारा मामला हुआ उसमें अली अमीन साहब का हाथ था। बुशरा बेगम क्या इतना डिजर्व करती हैं इस लेवल का क्रिटिसिज्म? जस्टिफाइड है उनके साथ? बिल्कुल नहीं, मैं नहीं जाती तौर पे समझता। आपके सवाल के 2-4 मुख्तलिफ हिस्से हैं, एक एक करके ना अगर उस पर गौर किया जाए। तो उसके शौहर की पार्टी है, उसका शौहर तारीख का सबसे पॉपुलर लीडर है इस मुल्क में। तो अगर वो उसकी गैर मौजूदगी में लीड करना चाहती है, अगर कहीं उसने कोई रमक दिखाई है, तो इसमें हर्ज क्या है? क्या वो किसी और मुल्क की शहरी हैं? क्या उनके पास डुअल नेशनैलिटी है? क्या उनके ऊपर कुछ ऐसे इल्जामात हैं कि वो पब्लिक फिगर बन ही नहीं सकती? ऐसा तो सवाल ही पैदा नहीं हो। तो कुछ ऐसा मामला नहीं है। वो खुद कहती हैं कि मैं सियासत नहीं कर सकती क्योंकि मैं सियासी हूं नहीं। लेकिन बिल्कुल काउंटर ये भी होता है आफ्ताब साहब, काउंटर स्ट्रेटजी, काउंटर आर्ग्यूमेंट जो देते हैं वो ये कहते हैं कि खान साहब खुद कहते थे कि मेरा खानदान सियासत में नहीं आएगा और मैं मौरूसियत के खिलाफ हूं, तो फिर बेगम क्यों लीड करे? इसलिए कि खान साहब ने कब कहा था कि आप मुझे अंदर फेंक देंगे और बगैर किसी वजह के मैं 550 दिन वहां पे बैठा हुआ बड़े आराम से अपनी पार्टी को बर्बाद होते देखूंगा। तो क्या उस वक्त अगर कासिम और सलमान यहां पे होते तो क्या एक खान अलाउ ना करता उन्हें कि आप लीड करें पार्टी फ्रॉम द फ्रंट? बिल्कुल सही। हालात डेस्परेट मेयर्स जो होते हैं ना,
وہ لینے پڑتے ہیں جب ڈیسپریٹ سچویشنز ہوتی ہیں. ڈیسپریٹ میجرز لینے پڑتے ہیں جب ڈیسپریٹ سچویشنز ہوتی ہیں. بہت شکریہ ادا کریں گے جناب آفتاب اقبال صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑے پاکستان کی ٹی وی اسکرین پر آپ نے ان کو سنا دیکھا, ان کا تجزیہ سنا, اور امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے جانا ہے ایک چھوٹے سے وقفے پہ. وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے پی ٹی آئی اور حکومت کے نمائندے سے, اور جانیں گے کہ اس وقت سچویشن سیاست کی پاکستان میں ہے کیا, ان کی نظر سے ان کو کیا نظر آ رہی ہے. ایک وقفے کے بعد. ناظرین, عمران خان کے لکھے گئے خطوط موصول نہ ہونے کے حوالے سے آرمی کے رد عمل, پی ٹی آئی میں شیر افضل مروت کو پارٹی سے نکالے جانے پر دکھائی دینے والی تقسیم, اور آئی ایم ایف وفد کی چیف جسٹس کے ساتھ ملاقات پر بظاہر مطمئن نظر آنے والی حکومت کے تناظر میں بننے والے منظرنامے پر بات کرنے کے لیے پروگرام میں اس حصے میں ہم نے دعوت دی ہے وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر برائے ٹریڈ اینڈ کامرس رہنما نون لیگ رانا احسان افضل صاحب, اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ترجمان پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی شاہد خٹک صاحب. السلام علیکم جی. آپ دونوں کا بہت شکریہ. شاہد صاحب, اب آپ لوگوں کے حوالے سے آج کی ڈیولپمنٹ پہلی ہوئی ہے تو اس پہ میں آپ کی طرف پہلے آؤں گی کہ آپ لوگوں نے خطوط لکھے آرمی چیف کو, اور وہاں سے یہ جواب آیا کہ ہمیں تو موصول نہیں ہوئے, اور اگر موصول ہوگا بھی تو میں وزیر اعظم کو یعنی کہ انہی کی ٹیم کو میں واپس بھیج دوں گا. تو اس کے اوپر اب مجھے وہ پنجابی کا وہ ایک چھوٹا سا جملہ ہے وہ یاد آ رہا ہے کہ ہونا آرام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ ایسا کریں کہ آپ ایک ٹویٹ کریں, ہے ویسے ایک ٹویٹ کر دیں. مطلب اس میں کوئی ایسی چیز لکھتے اداروں کے خلاف, 5 منٹ میں اگر آپ کے پاس ٹیمیں نہ پہنچی تو میرا نام شاید خٹک نہیں ہوگا. اوپن خطوط ہے, ایسا نہیں کہ کاغذ کے اوپر یہ ہم نے کوئی چٹھی, وہ جیسے چٹھیاں پہلے لوگ بیچتے تھے, اوپن خط ہے. لکھا کیا گیا ہے اس خط میں؟ یہ لکھا گیا ہے کہ جی تحریک انصاف عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ فوج اور عوام کے بیچ جو خلیج بڑھ رہی ہے, ہم نہیں چاہتے کہ فوج اور عوام کے بیچ یہ خلیج اتنی بڑھ جائے کہ کل کو دوبارہ اس چیز کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے. دیکھیں ایک چیز بڑی واضح ہے, عمران خان صاحب انشاءاللہ پرائم منسٹر بنیں گے, اسی فوج کے ساتھ کام کریں گے. وہ بھی فوج کے ساتھ عمران خان صاحب کا بڑا ہی فوج کے حوالے سے واضح موقف رہا ہے کہ جی ایک مضبوط فوج جو ہے یہ اس ملک کی ضرورت ہے. جو ہماری جغرافی پوزیشن ہے اس کو دیکھتے ہوئے آپ کی فوج ایک مضبوط ادارہ ہونا چاہیے. لیکن جو پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہو رہی ہے, جو فارم 47 کا استعمال ہوا, جو سہولت کاریاں ہوئی, جو اسٹیبلشمنٹ کا جو الیکشن میں کردار رہا, جو اسٹیبلشمنٹ نے 9 مئی کے بعد جو ان کی سہولت کاری کی, تو دیکھیں پولیٹیکل جماعتوں کو ان کے اوپر اعتراض بھی ہوتا ہے اور ہماری نظر بھی ہے. اور پاکستانی قوم باشعور قوم ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے, ایک ایک چیز کا پتہ چلتا ہے. لیکن انٹرفیرنس ہو بھی رہی ہے, مداخلت آج بھی ہو رہی ہے, ابھی بھی ہو رہی ہے, جدھر جدھر حکومت کو ریکوائرڈ ہوتی ہے سہولت کاری کرتی ہے. تو ناظرین, آپ نے آفتاب اقبال صاحب کی بات چیت سنی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ نون لیگ تو ختم شد ہو گئی, کیونکہ عمران خان نے جو دستخط کیے ہیں اس کی بیس پر ان کو رہائی جو ہے وہ ملنے والی ہے, اور عمران خان صاحب جو ہے وہ رہا ہو جائیں گے. لیکن نون لیگ جو ہے وہ ان کا صفایا ہو چکا ہے, کیونکہ میاں صاحب تو پہلے ہی ایک نکر پہ کھڑے ہیں, اور میاں صاحب کی ویلیو جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکی ہے. میاں صاحب تو اب سیاست کا نام بھی نہ لیں. اور رہی بات شہباز شریف کی اور مریم کی, تو ان کو بھی اسٹیبلشمنٹ نے دور کر دیا ہے. تو یہ تھے جناب آفتاب اقبال صاحب, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.